के ज़िंदा और जलाली नाम में सबको सलाम। हम शुक्र करते हैं अपने खुदावंद का जो हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से हमको फतह बख्शी। प्रेज़ द लॉर्ड। ये हमारे कल का कलाम था और आज के ज़िंदा कलाम के लिए हम शुक्र करते हैं जो पहला यूहन्ना उसकी 5वां बाब और उसकी 12 आयत में यूं लिखा है कि जिसके पास बेटा है उसके पास ज़िंदगी है, और जिसके पास खुदा का बेटा नहीं उसके पास ज़िंदगी भी नहीं। पाक कलाम पर जान पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो, खुदा की तारीफ़ हो। इसी तरह अगर हम देखें, और जो खुदा के बेटे पे ईमान रखता है वो अपने आप में गवाही रखता है। जिसने खुदा का यकीन नहीं किया उसने उसे झूठा ठहराया, क्योंकि उसकी गवाही पर जो खुदा ने अपने बेटे के हक़ में दी है ईमान नहीं लाया। और वो गवाही यह है कि खुदा ने हमें हमेशा की ज़िंदगी बख्शी और ये ज़िंदगी उसके बेटे में है। प्रेज़ द लॉर्ड। जब हम इस बात पर ईमान रखते हैं कि खुदा ने हमारे लिए सब कुछ किया, खुदा ने अपने बेटे को दिया, जिस तरह हम देखेंगे यूहन्ना 3 बाब उसकी 15-16 आयत में यूँ है, ताकि जो कोई ईमान लाए उसमें हमेशा की ज़िंदगी पाए। क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। प्रेज़ द लॉर्ड। इसी तरह अगर हम इसकी 17-19 में देखें, क्योंकि खुदा ने बेटे को दुनिया में इसलिए नहीं भेजा कि दुनिया पर सज़ा का हुक्म करे, बल्कि इसलिए कि दुनिया उसके वसीले से निजात पाए। और जो उस पर ईमान लाता है उस पर सज़ा का हुक्म नहीं होता, और जो उस पर ईमान नहीं रखता उस पर सज़ा का हुक्म हो चुका, इसलिए कि वो खुदा के इकलौते बेटे के नाम पर ईमान नहीं लाया। और सज़ा के हुक्म का सबब ये है कि नूर दुनिया में आया है और आदमियों ने तारीकी को नूर से ज़्यादा पसंद किया, इसलिए कि उनके काम बुरे थे। हम देखते हैं कि जो काम अंधेरे में होते हैं, रात में होते हैं, वो हमेशा गलत ही होते हैं। लेट नाइट पार्टीज़ होती हैं, लेट नाइट जो कारोबार किए जाते हैं वो गलत ही होते हैं। तो हमारे खुदा ने हमें हमारा खुदा नूर है, वो दुनिया का रोशनी बनकर आया, और जो उसमें चलते हैं वो क्या हैं, वो बचाए जाते हैं, वो छुड़ाए जाते हैं। अगर हम यूहन्ना 3 बाब उसकी 21 आयत में देखें, मगर जो सच्चाई पर अमल करता है नूर के पास आता है, ताकि उसके काम जाहिर हों कि वो खुदा में किए गए हैं। इसी तरह जब हम सच्चाई पे चलते हैं, और सच्चाई क्या करती है, हमें आज़ाद करती है। सच्चाई ही एक रास्ता है। इसी तरह अगर हम यूहन्ना 3 बाब उसकी 35 आयत में और 36 में देखें, बाप बेटे से मोहब्बत रखता है और उसने सब चीज़ें उसके हाथ में कर दी हैं। जो बेटे पर ईमान लाता है वो हमेशा की ज़िंदगी उसकी है, लेकिन जो बेटे की नहीं मानता ज़िंदगी को ना देखेगा बल्कि उस पर खुदा का गज़ब रहेगा। हम देखते हैं कि खुदा ने जो ज़िंदगी दी वो ज़िंदगी कौन सी है, वो अबदी ज़िंदगी मेरे और आपके खुदा ने देने का वादा किया है। और हम जिस तरह हमारे बाप पढ़ते हैं और कहते हैं, खुदावन जिस तरह तेरी मर्ज़ी आसमान पे पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। खुदा की बातें सिर्फ़ एक जगह नहीं बल्कि वो हालात हैं, और उस वक्त होते हैं जब खुदा की हुक्मरानी करता है। खुदा हमें कहता है और हम खुदा की मर्ज़ी के मुताबिक अमल करते हैं और उसकी खिदमत करते हैं, और उसके ज़रिए से हम दूसरों की खिदमत करना चाहते हैं और मसीह के इस खुशखबरी को दुनिया की इंतहा तक पहुंचाना चाहते हैं। ये है खुदा की मर्ज़ी, जो उसने हुक्म दिया है कि मैंने तुम सबको इख्तियार भी दिया, हुक्म भी दिया है कि तुमने ऐसा करना है, ताकि खुदा की मर्ज़ी हम सब की ज़िंदगी में पूरी हो। जिस तरह हम देखते हैं कि पौलुस रसूल कहता है कि पूरा शख्स जान और जिस्म और दोनों ने हो जाते हैं और मौत के बाद की ज़िंदगी यानी अबदी ज़िंदगी पाएंगे। यीशु ने अपने बारे में तो खुद कहा कि ज़िंदगी तो मैं हूँ, यानी मैं ही मुर्दों में से ज़िंदा करता हूँ। जिस तरह हमने देखा कि लाजर को खुदा ने मुर्दों में से ज़िंदा किया, और फिर खुदा ने हम सब से भी वादा किया कि मैं जाता हूँ और तुम्हारे लिए जगह तैयार करता हूँ। और उसने वादा किया कि जो कोई मुझ पर ईमान लाएगा वो अबदी ज़िंदगी पाएगा। और हमें खुदा ने वादा किया, और जो खुदा ने हमें अकेला नहीं छोड़ा था। खुदा ने पाक रूह जो अच्छा मददगार है हम सब को दिया, ताकि हम सब उसकी मदद
کے مطابق چلیں، اس کے کہنے پہ چلیں، جس طرح ہم دیکھیں گے یوحنا کی انجیل اس کا 6 باب اس کی 30-40 آیات میں کہ اور میرے بھیجنے والے کی مرضی یہ ہے کہ جو کچھ اس نے مجھے دیا ہے میں اس میں سے کچھ کھوؤں نہ، مطلب کوئی بھی چیز پیچھے نہ رہ جائے، جو انسان ہے جو خدا نے لوگ دیے ہیں اپنے بیٹے کو، بلکہ اسے آخر تک پھر زندہ کروں، کیونکہ میرے باپ کی مرضی یہ ہے کہ جو کوئی بیٹے کو دیکھے اس پر ایمان لائے ہمیشہ کی زندگی پائے، میں اس آخری دن تک بھی زندہ کروں گا۔ ہم نے کیا کرنا ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ حالات بہت خراب ہو رہے ہیں، ہم نے حالاتوں سے لڑنا ہے۔ اگر آپ اپنے خیالات سے خوش نہیں ہیں تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ اپنے حالات کو بدل دینا ہے۔ اگر ہماری جگہیں اچھی نہیں ہیں، وہاں ہمیں بلیس نہیں ہو رہے، اور ہمیں کیا کرنا ہے؟ اس جگہ کو بدل دینا، اپنی سوچوں کو بدل دینا۔ ہم کوئی درخت تو نہیں ہے کہ جو لگایا گیا تو وہ وہاں سے ہٹ نہیں سکتا، تو ہم انسان ہیں، اس لیے ہمیں صرف خدا پر یقین کرنا ہے، ہمیں خدا پہ بھروسہ کرنا ہے اور صبر کرنا ہے۔ صبر ایک ایسی سواری ہے جو اپنے سوار کو کبھی گرنے نہیں دیتی، نہ کسی کے قدموں میں نہ کسی کی نظروں میں۔ اگر ہم صبر سے گفتگو بھی کریں تو ہم اگر سوچ کے کریں تو وہ ہمیں شرمندہ نہیں ہونے دیتی، اسی طرح نہ کسی کے قدموں میں گرنے دیتی ہے اور نہ کسی کی نظروں میں۔ جو کام کرے ہمیں یہ جان کر کرنا ہے کہ ہم نے خدا کے لیے کرنا، جس طرح ہمارے یسوع نے اپنے باپ کی مرضی کو پورا کیا۔ جیسے ہم دیکھتے ہیں یوحنا کی انجیل 17 باب اس کی 4 میں، جو کام تو نے مجھے کرنے کو دیا تھا اس کو تمام کر کے میں نے زمین پر تیرا جلال ظاہر کیا۔ پریز دی لارڈ۔ آج یہ کلام میرے اور آپ کے لیے کہ ہمارے بدنوں میں سے بھی خدا کے نام کو جلال ملے، ہمیں بھی وہ کام کرنے ہیں جس میں صرف خدا کی مرضی پوری ہو۔ ہم دیکھیں کہ یسوع نے کتنے دکھ سہے۔ جب خدا آپ کی زندگی میں دکھ درد آنے دے تو حیران اور پریشان نہیں ہونا۔ یہ ہماری روحانی سستی سے جگانے کا خدا کا ایک طریقہ ہے۔ پس خدا کی محبت کو ہمیں سمجھنا ہے اور اس کی محبت میں پابستہ رہنا ہے، بنے رہنا ہے۔ اور خدا کا کلام ہماری زندگی میں اسی طرح کام کرتا ہے جب ہم کلام کو لیتے ہیں اور کلام کے مطابق چلتے ہیں، کیونکہ اس کے ہاتھوں نے ہمیں بنایا اور ہمیں تربیت دی ہے، ہمیں فہم عطا کیا تاکہ تیرے فرمان کو مان سکیں، تاکہ اس کی مرضی پہ چل سکے۔ خداوند آج کے کلام کے مطابق ہمیں بڑی برکت دے۔ آج کا کلام ہماری زندگی میں یہی ہے کہ جسے یسوع نے قبول کیا ہے اس کی زندگی میں ہر طرح کی کامیابی ہے، زندگی ہے۔ اور وہ کون سی زندگی جو خدا نے ہم سب کو دینے کا وعدہ کیا ہے، وہ کون سی زندگی ہے؟ ابدی زندگی ہے۔ ہم نے صرف ہر بات میں ہر حال میں خدا پر توکل کرنا ہے۔ جس کے پاس بیٹا ہے اس کے پاس ہمیشہ کی زندگی ہے۔ خدا باپ ہم سب کو برکت دے، ہم سب کو عقل دے، ہم سب کو حکمت دے، تاکہ ہم کلام کے مطابق چلیں اور خدا کی پاک مرضی کو پورا کریں، تاکہ ان بدنوں سے صرف خدا کے نام کو جلال ملے۔ آمین، ہاللیلویہ۔ خدا باپ جی ہم شکر کرتے ہیں آپ کے اس کلام کے لیے، اور خدا باپ جس کلام کی قدرت کو اپنے اندر لیتے ہیں باپ جی، تاکہ ہم ایمان کے وسیلے سے کھڑے رہیں، ایمان ہی کے وسیلے سے معجزات ہوتے ہیں باپ جی۔ ہم اپنے ہاتھوں کو بلند کرتے ہیں تاکہ آج جو ہاسپٹل یا گھروں میں بیمار ہیں خدا باپ انہیں زندگی، صحت اور تندرستی دے، انہیں شفا دے، تاکہ خدا باپ جی وہ آپ کی شکر گزاری کریں۔ ہم مل کر شکر گزاری کریں۔ جتنے سفر میں ہیں پیارے باپ ان کے سفر مبارک کریں باپ جی، اور جہاں کہیں بھی کوئی رکاوٹیں ہیں موزانہ طور پر ساری دور ہو جائیں، تاکہ ہم شکر گزاری کے ساتھ آپ کی حضوری میں آئیں۔ آج کا کلام ہماری زندگیوں میں خدا باپ جی اس طرح کام کرے، یہ کلام ہماری زندگیوں کو بدلنے کے لیے ہو کہ ہم صرف ایمان رکھیں کہ یسوع ہی ایک نجات ہے، یسوع ہی ایک راستہ ہے جس کے وسیلے سے ہم اس جنت میں پہنچ سکتے ہیں، ابدی زندگی میں داخل ہو سکتے ہیں۔ ہم نے صرف کیا کرنا ہے؟ اپنے منہ سے اپنے گناہوں کا اقرار کرنا اور توبہ کرنی ہے، اور توبہ کے موافق پھل لانا ہے۔ آمین۔ خدا باپ ہم سب کے لیے قدرت کو، قوت کو، طاقت کو اور حکمت کو مانگتے ہیں یسوع کے نام سے، آمین۔ یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر ہم سب کے ساتھ ساتھ رہے گی، اور ہم ہمیشہ خدا کے گھر میں سکونت کریں گے۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو آل۔ ہاللیلویہ۔